14 अगस्त 1947 पाकिस्तान दुनिया की सबसे बड़ी मुस्लिम जमहूरी रियासत के तौर पर मारज़े वजूद में आया। जनूबी एशिया जहां मुसलमानों की आज़ादी, अज़मत और ख़ुद मुख्तारी किस्सा पारीना बन चुकी थी, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की पुरखुलूस क़यादत में बरे सग़ीर के मुसलमानों ने इस नेमत को दोबारा हासिल किया और एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार वतन के क़याम की मंजिल तक पहुँचे। वो मुल्क जो तश्कील पा रहा था तो कहा जाता था कभी ना बन सकेगा, और जब बन गया तो कहा गया कि बरकरार ना रह सकेगा। वतन अजीज़ का बन जाना और फिर इसका कायमो दायम रहना, वो पहला चैलेंज था जिससे हम कामयाबी से ओहदा बरा हुए। लेकिन एक ख्वाब हमारे अजदाद ने भी देखा था। ये ख्वाब ऐसे वतन का था जहाँ एक आज़ाद कौम अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी बसर कर सके, दीन के असूलों को मशअले राह बना सके, सदियों की अपनी इक्तिसादी बदहाली का मदावा कर सके। कायद ने जिस जमहूरी मुल्क का ख्वाब देखा था वो आज भी अधूरा है। मुआशी और तहजीबी आज़ादी, मसावात और अदल पर मबनी मुआशरा और तबकाती निज़ाम के ख़ात्मे की मंजिल अभी कोसों दूर है। अपने क़याम के फ़ौरन बाद ही जहाँ वतन अजीज़ कई मसाइल का शिकार हुआ, वहीं अपने मशरकी और मगरबी सरहदी तनाज़ात के बायस पाकिस्तान मजबूत दिफा और बड़ी फ़ौज रखने पर भी मजबूर हुआ। यूँ तालीम, सेहत और अवामी बहबूद के मंसूबे इब्तदा से ही तरजीह न बन सके। बदकिस्मती से अपने हमसाया मुल्क की निस्बत वतन अजीज़ बहुत जल्द इस क़यादत से भी महरूम हो गया जो तहरीक पाकिस्तान की रूह रवां थी। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के जानशीन भी सियासी बालिग नज़री का मुजाहरा न कर सके। यूँ रफ्ता रफ्ता मुल्क से जमहूरी रवायात मफदूद होती चली गई और मजबूत दिफा की खातिर बनाई गई फ़ौज का सियासत में किरदार बढ़ता चला गया और वो रियासती इदारे परवान न चढ़ पाए जो जमहूरियत के लिए ज़रूरी थे। फ़ौजी हुकूमतों और आमरीत ने कभी भी वतन अजीज़ को हकीकी जमहूरियत की मंजिल तक पहुँचने नहीं दिया। बाद में आने वाले हुक्मरानों ने अपने इक़्तिदार को दवाम देने की खातिर कभी तो सनती इनकलाब के ख्वाब दिखाए और कभी मसावात के, जबकि किसी ने मज़हब को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करके मज़हब को कौमी सतह पर ही मुतनाज़ बना दिया, जिसने एक ऐसे तबके को जन्म दिया जिनके नज़दीक रियासती अमूर में इख्तलाफ इस्लाम और गैर इस्लाम का इख्तलाफ ठहरा। निस्फ सदी से ज़ायद का अरसा किसी भी कौम के लिए कुछ कम नहीं होता। इस अरसे में जब बाकी अक़वाम तरक्की की मनाजिल तय कर रही हैं तो हम इंतशार का शिकार क्यों हैं? इख्तलाफ राय तो किसी भी मुआशरे का हुस्न होता है, मगर वतन अजीज़ में बातचीत की बजाय ताकत के बलबोते पर अपनी राय को मुसल्लत करने का चलन क्यों आम हो रहा है? अस्करियत पसंदी और मजहबी इंतहा पसंदी की लहर अब शुमाल मगरबी सरहदी सूबे और कबायली इलाकों से निकलकर मुल्क के तूलो अर्ज़ में किसी न किसी सूरत अपनी मौजूदगी का एहसास दिला रही है। मुल्क में शरीयत मोहम्मदी के निफाज के नारों की गूंज, खुदकुश बम धमाकों की धमक और तशद्दुद की इस लहर का शिकार होने वालों की आहो बका ने वतन अजीज़ में बेयकीनी की फ़िज़ा पैदा कर दी है। आज एक बार फिर हमें इस मुल्क के हसूल के मकासद को समझने की ज़रूरत है। अगरचे कुछ लोगों के नज़दीक नज़रियात की ये बहस माजी का हिस्सा है, लेकिन कई बुनियादी सवाल आज फिर लोगों के जहनों में जन्म ले रहे हैं। क्या अभी तक हम ये फैसला नहीं कर पाए कि ये मुल्क क्यों हासिल किया गया था? हमने किस मकसद के लिए ये मुल्क हासिल किया था? आया ये एक अलोहियत थियोक्रेटिक स्टेट के लिए बनाने के लिए किया था, या एक ऐसा मुल्क जिसमें भारत में रहने वाले मुसलमानों के लिए एक ऐसी रियासत बने जहाँ पर वो एक थियोक्रेटिक स्टेट के बजाय इक़्तिसादी और सियासी तौर पर खुद मुख्तार हो? आपने ये मुल्क बनाया था इस्लाम के नाम पे कि मुसलमान इसके अंदर इस्लाम के अंदर रहते हुए इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे। अगर ये सिलसिला नहीं करना है तो फिर हिंदुस्तान के साथ रहते हुए हमें क्या तकलीफ थी? हमने तो इसीलिए बनाया था। तो हम उस असली मकसद से हट गए हैं। असली मकसद की तरफ जब तक नहीं आएंगे हम एक कौम बन नहीं सकते। कहते हम मुसलमान एक कौम है पाकिस्तान के अंदर, तो सिर्फ इस्लाम की छतरी के अंदर हम एक कौम बन ही जाते हैं किसी तरीके से। अगर ये छतरी हटाते हैं तो मैं पठान हूँ,
آپ پنجابی ہے، دوسرا سندھی ہے، دوسرا بلوچ ہے. یہ ملک اقبال اور قائد اعظم کی سوچ کے مطابق اسلام کی ایک جدید عوامی، جمہوری اور سوشلسٹ تعبیر کے نفاذ کی خاطر بنایا گیا تھا. یہ جو تفسیر اور تعبیر اقبال نے دی، قائد اعظم نے اسے اپنایا اور اسے نئے سیاسی محاورے میں ڈھالا اور تحریک پاکستان کی قیادت کی اور اسے تحریک پاکستان کا خواب اور خیال بنایا. اسے سارے مسلمان نہیں مان رہے تھے، خاص طور پہ جو علماء کا طبقہ تھا وہ اس تفسیر کے خلاف تھا. تو پھر فیصلہ کس نے کیا کہ اقبال کی تفسیر سچی ہے یا علماء کرام کی تفسیر اور تعبیر سچی ہے؟ عوام نے، مسلمان عوام نے ووٹ کے ذریعے یہ ثابت کر دیا کہ جو وسیع النظر، انسان دوست، صلح کل تعبیر اسلام کی پیش کر رہے ہیں اقبال اور قائد اعظم، وہ سچی تعبیر ہے. اس کے حق میں انہوں نے ووٹ دیے. کچھ دانشوروں کے خیال میں قومیت کو مذہب کی بنیاد پر تقسیم کرنے کے بعد دین کی نظریاتی بنیادوں پر بحث تو کی گئی، تاہم صوبائی، لسانی اور معاشی مسائل جن کو جغرافیائی حدود میں طے ہونا تھا مناسب توجہ نہ دی جا سکی. ان کے نزدیک ملک کو صحیح جمہوری ریاست بنانے کی جدوجہد ہی تمام نظریاتی مسائل کا واحد حل تھا. اس وقت جو بات ہو رہی تھی وہ نیشنلزم کی بنیاد پہ نیشن اسٹیٹ کی فارمیشن کی تھی، لیکن جو ہندوستان کے بر صغیر کے حوالے سے جو بات آئی وہ یہ تھی کہ یہاں جو قومیت ہے وہ مذہب کے لحاظ سے ڈیفائن ہوتی ہے، اور اس میں ٹو نیشن تھیوری اصل میں اس کی پاکستان کے تحریک کی بنیاد تھی. جو چیزیں حل نہیں ہم کر پائے وہ یہ کہ نیشنلزم کی جو ڈیفینیشن تھی وہ نیشن سٹیٹ کی وہ مختلف تھی، اور ہماری مسلم نیشنلزم کی جو تعریف تھی وہ ان سے مختلف تھی. اور علامہ اقبال نے خاص طور پہ اس پہ زور دیا کہ نیشنلزم نے مسلمانوں کو ڈیوائڈ کر دیا، ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. اب اس میں عملی طور پر ہمیں جو کرنا تھا وہ یہ کہ مسلم نیشنلزم کی جو یہ تحریک تھی وہ ایک خاص جغرافیائی علاقے میں اس نے نیشن سٹیٹ بنانا تھی. تو یہاں کے صوبائی مسائل، لسانی مسائل، معاشی مسائل، ان سب کو اس جغرافیائی حدود میں طے کرنا تھا. تو ہم نے اس کو طے کرنے کی بجائے صرف ایک دین کی نظریاتی بنیادوں پر تو بحث کی کہ اس کی کیا صورتحال ہوگی، لیکن جو اس کی جغرافیائی اور جو علاقائی اور جو اصل تھے ان پہ بحث نہیں ہو سکی. بلا شبہ جب یہ ملک ایک جمہوری ملک ہوگا تو وہ اسلامی ملک ہی ہوگا. یہ بہت ممکن ہے کہ آپ کی انٹرپریٹیشن اسلام کی میری انٹرپریٹیشن سے مختلف ہو، لیکن جس ملک میں 97% لوگ ایک مذہب کے ماننے والے ہیں اور وہ جمہوری ریاست ہے تو پھر لازماً اس کو اسلامی ہی ہوگا وہ ریاست اپنے نظریاتی تشخص کے اعتبار سے. اس لیے میرے نزدیک پاکستان میں جو یہ بحث ہوئی اور یہ جدوجہد ہوئی کہ ہم اس کو اسلامی بنائیں اور اسلامی ریاست، یہ ایک لاحصل بحث تھی، ایک لاحصل جدوجہد تھی. جو جدوجہد ہونی چاہیے تھی وہ یہ کہ اس ملک کو ایک ڈیموکریٹک ریاست ہونی چاہیے، ایک جمہوری ریاست ہونی چاہیے. اس کے بعد سے وہ لازماً اسلامی ریاست ہی ہوتی. ہم نے بنیادی طور پر جو جدوجہد کا میدان چنا اصل میں وہ مسلمانوں کو دوبارہ مسلمان بنانے کی کوشش تھی، وہ ہم ایک پہیہ ایجاد کرتے رہے. لیکن سمت تو بابا قوم نے متعین کر دی تھی. 11 اگست 1947 کو قانون ساز اسمبلی کے پہلے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے قائد اعظم محمد علی جناح نے اس نوزائیدہ مملکت کے لیے ایک سیکولر، روشن خیال اور جمہوری معاشرے کا تصور دیا، جہاں ہر شہری کو اپنے مذہبی عقائد کے مطابق زندگی گزارنے کی اجازت ہوگی. اپنے اس خطاب میں قائد اعظم نے اپنے اور قوم کے لیے انصاف، مساوی برتاؤ اور غیر جانبداری کو رہنما اصول قرار دیا. قیام پاکستان کی جدوجہد میں حصہ لینے، ہجرت کرنے اور قربانیاں دینے والے لاکھوں مسلمانوں کے ذہنوں میں مساوات، عدل اور طبقاتی امتیاز سے مبرہ معاشرے کی تصویر تھی. مذہبی عقائد تو مشترکہ ہندوستان میں بھی پورے ہوتے تھے، تاہم طبقاتی امتیاز کے خاتمے کا خواب انہوں نے ضرور دیکھا تھا. لیکن کیا وجہ ہے کہ 61 برس گزر جانے کے بعد بھی ہم قانون کی عملداری قائم نہیں کر سکے، مساوات اور عدل پر مبنی معاشرہ قائم نہیں کر پائے؟